बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ में अहम खबरों के खुलासे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। कल से जुज़वी तौर पर बैनुल-अक़वामी परवाज़ों के लिए फ़ज़ाई हुदूद खोल रहे हैं। फ़ज़ाई ऑपरेशन बैरून मुल्क काम करने वालों के लिए मुआविन होगा। कोरोना वबा के दौरान बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों की हमवतनों की मदद लायक़े तहसीन है। वापस आने वालों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करेंगे, वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। हुकूमत पाकिस्तान का फ़ज़ाई नक़्ल व हमल के लिए बड़ा फैसला। पाकिस्तान से बैनुल-अक़वामी मुसाफिर और कार्गो परवाज़ों का सिलसिला बहाल। कोरोना वबा के पेश नज़र आमद और रफ्त हुक्काम के जारी करदा SOPs के मुताबिक होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीनी इंक्वायरी कमीशन की तश्कील दुरुस्त करार दे दी। विफाकी काबीना मुजव्वज़ा कार्रवाई का जायजा लेने के बाद फैसला करने में बाइख्तियार होगी। विफाकी काबीना का फैसला कानून से मुताबिकत रखता होगा। अदालत ने कमीशन रिपोर्ट पर विफाकी हुकूमत की कार्रवाई के दौरान हुकूमती ओहदेदारों को बयानबाजी से रोक दिया। मुख्तसर फैसला जारी। इमरान खान पूरे मुल्क के वजीर आजम हैं। पीपल्स पार्टी खुद कुछ करती है न दूसरों को करने देती है। बिलावल की खिदमत की सियासत सिर्फ बयानात तक महदूद है। वो जिस हल्के से मुंतखब हुए वो अब भी पसमानदा है। वजीर मवासलात मुराद सईद की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। मुल्क भर में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 6,604 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक। तादाद 1,71,666 तक जा पहुंची। मजीद 153 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 3,382 अमवात, 63,504 सेहतियाब। करप्शन के टिड्डी दल पाकिस्तान की बुनियादों को खा चुके हैं। माजी के हुक्मरानों की लूटमार की दास्तानें बच्चे बच्चे की जुबान पर हैं। इन्हीं बदउनवानियों के बायस अवाम बुनियादी सहूलतों से महरूम रहे। वजीर आज़म इमरान खान ने करप्शन के बुत पाश पाश कर दिए। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान गुज़दार। मुतासरा इलाकों में टिड्डी दल को तलब करने के लिए ऑपरेशन जारी है। आने वाले दिनों में ईरान और ओमान से टिड्डी दल के नए हमले का खदशा है। तल्फी के लिए इस्तादाद कार बढ़ा रहे हैं। बैनुल-अक़वामी इदारों से भी राबते में हैं। विफाकी वजीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ सैयद फ़ख़र इमाम की रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 87,90,000 से तजावुज़ कर गई। 4,63,200 से ज़ायद अमवात, 46,49,000 सेहतियाब। अमरीका में मुतासरा अफराद की तादाद 22,98,000 से तजावुज़, 1,21,407 हलाकतें। दुनिया भर में आज महाजरीन का दिन मनाया जा रहा है। मकसद तारकीन वतन की तकालीफ और मुश्किलात से आगाही फराहम करना है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में 80% महाजरीन का बोझ तरक्की पजीर और गरीब ममालिक बर्दाश्त कर रहे हैं। दिन की मुनासिबत से हुकूक इंसानी समेत दूसरी समाजी तंजीमों के ज़ेर एहतमाम सेमिनार, वॉक्स और तकारीब का इनेकाद। कल सूरज ग्रहण होगा। पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में सूरज 90% चांद के पीछे छुप जाएगा। सूरज ग्रहण सुबह 8 बजे शुरू होगा और 2:35 पर खत्म होगा। पाकिस्तान में रिंग ऑफ फायर का नजारा सखर से गवादर तक किया जा सकेगा। सूरज ग्रहण को बगैर फिल्टर के बराह रास्त देखना आंखों के लिए मुज़िर हो सकता है। माहिरीन इंग्लिश प्रीमियर लीग में साउथहैम्पटन की नॉर्विच सिटी को 3 गोल से शिकस्त। टॉटनहम और मैनचेस्टर यूनाइटेड के दरमियान मुकाबला बराबरी की बुनियाद पर खत्म हुआ। Took it very box, wants it on his left foot, shoots on his left foot and doubles Southampton's lead in the D. Goes it onto his left foot, beautiful finish, low past Tim Krul. James right hand side, Fernandez clips it in first time. The volley from Rashford, really mazy run. नाज़रीन अब तक के लिए बस इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के साथ रहिए। सीनियर सहाफ़ी जाहिद फारूक मलिक की ज़ेर इदारत जुड़वां शहरों से शाया होने वाला पहला मुकम्मल मकामी अखबार रोजनामा मेट्रो आज
جس میں مقامی خبروں کے علاوہ شامل ہوتی ہیں تمام قومی اور بین الاقوامی خبریں۔ دورہ جدید کے تقاضوں کے عین مطابق اب تمام سوشل میڈیا ٹولز فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی دستیاب ہے۔ آج ہی اپنے ہاکر سے اپنی کاپی بک کروائیں یا وزٹ کریں www.metrowatch.com.pk۔ Pakistan's first financial daily. Covers investment like no one else. Business Recorder. Investments building block. جب ہم نے برٹش آرچروں کو بنانے کا فیصلہ کیا تو ہمیں یقین تھا کہ اس کو ضرور پسند کیا جائے گا۔ ہم نے اس ڈرامے میں 5 سال کا عرصہ بلکہ 1 سال ٹریننگ شامل کر لیں تو یہ 6 سال کے دوران ہم دن رات کام کرتے رہے۔ اسی دوران خیمہ بستی قائم کی گئی۔ اس سے قبل کبھی بھی ایسے ڈرامے پیش نہیں کیے گئے۔ ہمارے لیے کئی بار کئی مناظر کی شوٹنگ کرنا بہت مشکل کام ہو جاتا تھا۔ آپ ترک ہوں اور پاکستان سے محبت نہ ہو یہ ناممکن ہے۔ یہ پنجاب ہے، 5 سہانے دریاؤں کی سونی دھرتی، جس میں عشق چھٹا دریا ہے۔ یہ ایک خواب ہے، اس دھرتی کے وارث شاہ نے ہیر لکھی اور رانجھے کی بنسی نے لاکھوں دل جیتے۔ یہ داتا کی نگری بھی ہے، میٹھے بولوں والے داتا، جن کے در سے کوئی سوالی خالی ہاتھ کبھی نہیں جاتا۔ اس دھرتی کے لوگ غضب ہیں، پیار کی خاطر جان بھی دے دیتے ہیں ہنس کر، زندہ دل ہے اور ہنس مکھ ہیں۔ یاروں کے سکھ ان کے سکھ ہیں، یاروں کے دکھ ان کے دکھ ہیں۔ ان کی محفل کھانے دن پوری نہیں ہوتی، دسترخوان پہ رنگ برنگے کھانے چن کر مہمانوں سے کھانوں کی تعریفیں سن کر خوش ہوتے ہیں۔ پیڑوں والی میٹھی لسی، گرم پلاؤ، ساتھ کہیں چوپال میں نیلا سرخ الاؤ۔ دل اور درد کے میٹھے قصے اور قصوں میں پیار بانٹتے درویشوں کی درگاہیں ہیں۔ درگاہوں پر میلے ٹھیلے، ڈھول کی تھاپ، سروں کے ریلے۔ سبز دوابے بیلے جنگل، سجے ہوئے یاروں کے دنگل۔ دور کہیں روہی کے دل میں پیلو پکھیاں، کوٹ مٹھن میں عشق تلاشیں مل کر سکھیاں، جن کی اکھیوں سے دریا پانی بھرتے ہیں۔ پاس سے گزرے اونٹوں کی خوش رنگ قطاریں، دکھلاتی ہے ٹیلوں پر بھی ریت بہاریں۔ چکی کی کوکو میں لپٹی نرم ہوائیں، دور ترنجن میں مٹیارے ٹپے گائیں۔ اس دھرتی میں کھیت بہت، کھلیان بہت ہے، اس دھرتی کے لوگوں میں دہقان بہت ہے۔ کھیت تو ہر دہقان کا دل ہے، اور یہ خطہ پورے پاکستان کا دل ہے۔ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی۔
के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर कुछ स्टार्स ऐसे होते हैं कि जिनकी अपनी कहानी भी एक फिल्म की तरह होती है और कभी वो मुड़कर देखें और सोचें कि मैं अपनी कहानी पे एक फिल्म या ड्रामा बनाऊं तो वो सुपर हिट होगा। इसलिए कि जितना बड़ा सितारा होता है उसकी कहानी सुनने के का शौक भी हमें बहुत ज्यादा होता है। आज हमारे बड़े प्यारे दोस्त ओल्ड कॉलीग जाहिद अहमद हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम तौफीक भाई, कैसे हैं आप? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, तुम सुनाओ कैसा लग रहा है यही स्टूडियो? कुछ याद आ रहा है? हाँ, कुछ लग रहा है घर की बात टाइप की चीज। घर की बात। वेलकम बैक टू पीटीवी। थैंक यू वेरी मच, इट फील्स एब्सोल्युटली इनक्रेडिबल टू बी बैक। है ना, यही स्टूडियो था और हर हफ्ते आया करते थे। बिल्कुल, हर हफ्ते आया करता था और मेरे ख्याल से मेरे देखने वालों को बहुत कम लोगों को ये इस बात का इल्म है कि पीटीवी से मेरी शुरुआत हुई थी एज फार एज इन फ्रंट ऑफ द कैमरा करियर इज कंसर्न्ड। अच्छा, ये बताओ कि जो अभी कुछ देर पहले मैं बात कर रहा था कि लोगों की जिंदगी की कहानी होती है, हम कहते हैं उरूज और जवाल। जाहिद कहता है मेरी जिंदगी की कहानी है जवाल और उरूज, यानी ये ऐसी कहानी जो जवाल से शुरू हुई थी। व्हाट डज दैट मीन? वो क्या था, क्या हुआ था लाइफ में और कैसे वो टर्न हुआ? आज जरा अपनी कहानी सुनाओ। पहले मैं बताना चाहूंगा कि तौसीक हैदर साहब ने मेरी करियर के शुरू में एक बहुत ही क्रूशल रोल प्ले किया। मैं रेडियो पे कुछ अर्सा था, वो भी इनको अल्लाह ताला ने जरिया बनाया। करता था सब काम अल्लाह ताला ही ऑब्वियसली, बट तौसीक भाई जरिया बने। और रेडियो के बाद पीटीवी पे आने की भी एक आपने ही इंट्रोडक्शन कराया। यू आर सो टैलेंटेड। तो शुरुआत वहां से हुई और थिंग्स लुक वेरी नाइस, क्योंकि अगर आपके अंदर शौक हो, मीडिया का पैशन हो, एक्टिंग का हो, तो कहीं ना कहीं मीडिया चैनल के ऊपर आ जाना इज वेरी गुड एक्सपोजर, क्योंकि वो एक अच्छी इंट्रोडक्शन हो जाती है। बट उसके बाद अल्लाह की करनी थी, एक इम्तिहानों की सिलसिला था, इम्तिहानों का जिसके थ्रू गुजरना था।
اور اللہ تعالیٰ یہی کرتا ہے, زندگی آزمائش ہے, سب کو پتہ ہے. ہر پل ہر لمحہ یو آر بینگ ٹیسٹڈ. اف یو آر سنسیئر ان یور پیشن, اس کا بھی آپ کو ٹیسٹ ہوگا. اللہ تعالیٰ پھر آپ مانگتے ہیں کچھ تو وہ اس کے نتیجے میں ٹیسٹ دیتا ہے. تو تمہیں کیا ٹیسٹ ملا تھا, کیا آزمائش ملی؟ 2010 اور 11 میں آئی تھنک ہمارا یہ سلسلہ شروع ہوا, جب ہم نے ریڈیو بھی شروع کیا, پی ٹی وی کے لیے میں شو بھی کرا تھا. اور وہی بات تھا جب میری الحمدللہ شادی بھی ہوئی. اور اس وقت جو میری ایکچوئل ڈے جاب تھی, آئی واز ڈوئنگ ویری ویل ان دا ٹیلی کام انڈسٹری, مختلف کمپنیز کے ساتھ کام کر رہا تھا. بٹ ایز سون ایز آئی گاٹ میرڈ تو ایک اچھی 2-2.5 لاکھ کی نوکری جو ہے وہ چلی گئی فوراً. امیڈیٹلی آفٹر, بلکہ ان فیکٹ آئی واز آن مائی ہنی مون, تب پتہ لگا کہ پیچھے سے جو کمپنی تھی جس کو میں نے ریسنٹلی جوائن کیا تھا, وہ ایک قسم کا فراڈ میں انوالو تھی, اور پیچھے سے دے ریپڈ اپ اینڈ لیفٹ. تو بائی دا ٹائم آئی کیم بیک فرام ملیشیا تو آئی فاؤنڈ مائی سیلف جاب لیس ود اے نیو وائف, اینڈ دس واز آلسو این ارینجڈ میرج, وازنٹ ایون اے لو میرج. کہ وہ کہتی بھائی تم جس بھی حال میں ہو میں تمہارے ساتھ کھڑی ہوں, مطلب یہ اس کا کہہ دینا, ہاں یہ اس کا کہہ دینا بہت بڑی بات ہے. ورنہ لو میں تو بندہ چلو انڈرسٹینڈ کر لیتا کہ چلو یار ہم کر لیں گے. اچھا, ہنی مون سے واپس آئے تو آگے ایک اور ہنی مون تیار تھا. ہنی مون سے واپس آئے تو بلڈ مون تیار تھا, خدائے قسم. اچھا, سو وہ نوکری کا چلا جانا, اور انہی دنوں میں پھر اللہ تعالیٰ نے شاید فزیکل انڈیورنس بھی ٹیسٹ کرنی تھی یا ہماری ریلیشن شپ کو ٹیسٹ کرنا تھا. آئی گاٹ انٹو این ایکسیڈنٹ اینڈ آئی لٹرلی بروک مائی اسپائن. جو میرا لوئسٹ اسپائن کا حصہ ہے, L5S1 کہتے ہیں اس کو, وہ سیویئرلی ڈیمیج ہو گیا, اینڈ آئی واز پیرالائزڈ فار گڈ 4-5 months. اور انہی 4-5 مہینوں میں, یہ ڈیٹیل ایک میرے خیال سے میں نے آج تک کبھی فینس کے ساتھ شیئر نہیں کی, نوکری جا چکی تھی, لیکن چونکہ میرا جو ریڈیو شو تھا وہ واحد جسے کہتے ہیں ایک سیلف اسٹیم, وہ میری اینکر کر رہی تھی, تو میں نے شو نہیں چھوڑا, اور میں بس برباد ہوئی بیک کے ساتھ, لنگڑاتے ہوئے پیر کے ساتھ لنگڑاتے ہوئے, اور وہ ڈرائیور پھر کچھ دنوں کے لیے رکھا, وہ مجھے اپنے بازو میں اٹھا کے ریڈیو شو اسٹوڈیو میں لے کر آتا تھا, مجھے زمین پہ لٹایا جاتا تھا, اور مائک اور مکسر جو ہے وہ اٹھا کے زمین پہ رکھا جاتا تھا, اور مائک کو موڑ کے میرے لیے منہ کے سامنے کیا جاتا تھا. سو آئی ہیو ڈن ایٹ لیسٹ 10 or 15 شوز لائنگ آن دا فلور, اور مائک جو ہے وہ میرے لیے منہ پہ موڑا گیا. اور لیکن انرجی جو تمہاری ہوتی تھی اس شو کے اندر, ایکسکیوز می, اور آپ کو یاد ہے وہ شو کس قسم کا ہم نے بنا دیا تھا, کہ وہ گیم شو بنا دیا تھا, تو اس کو اسی طرح انٹرٹین کرنا ہوتا تھا اس طرح سے. بٹ اچھا کیسے بولتے تھے اس میں ذرا تھوڑا سا؟ ارے نہیں تو نہیں, ابھی میں صرف ہنستا رہوں گا اگر اس طرح کی میں نے ابھی, کیونکہ وہ ایک ایسے سر ہوتے تھے کہ وہ ان سروں تک پہنچنا بہت مشکل ہے. ایک انرجی کا طوفان ہوتا تھا آن ایئر. ہاں ماشاء اللہ. بس وہ اچھا پھر کیا ہوا؟ تو خیر اینی وے وہ کرنے کی وجہ سے آئی فردر ڈسٹرائڈ مائی بیک, کیونکہ آپ کی آلریڈی ایک شیٹک پین چل رہا ہے. میرا ہوا بیسکلی یہ تھا کہ جو لوئسٹ ڈسک تھی وہ سویل کر کے اپنے سائز سے دگنی تگنی ہو گئی تھی. تو ایسی کنڈیشن میں ڈیٹیلز میں نہیں جانا چاہتا, لیکن میں اس لیے بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ اس طرح کی کنڈیشن کو کیور نہیں کریں گے اور اس کو چلتے رہیں گے کہ یار چلو میں ہمت کر کے چلتا جاؤں گا, تو ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کو ہمت کا تو دے دے گا ریوارڈ, بٹ آپ اپنا نقصان اور کر رہے ہو. تو وہ ایک پوائنٹ ایسا آیا جہاں پھر میں اپنی ٹانگ کو, رائٹ لیگ کو استعمال نہیں کر پا رہا تھا. میں کھڑا ہوتا تھا اور 2 سیکنڈ بعد نم ہو کے. اس وقت کیا زاہد نے سوچا تھا کہ وہ پاکستان کا اتنا بڑا سپر سٹار, ہر طرح کے ایوارڈز, فیم, پیسہ, شہرت, لائم لائٹ. دیکھیے توصیف بھائی, میرے خیال سے دنیا میں کوئی بھی اگر شخص صحیح معنوں میں کامیاب ہے تو اس کا تعلق کبھی بھی پیسے سے, شہرت سے, ایوارڈ سے نہیں ہوتا, اگر وہ انسان کا محور بنا ہوا. اگر وہاں پہ اس کا رخ ہو کہ میں نے یہ سب کچھ حاصل کرنا ہے, تو میرا نہیں خیال وہ کبھی بھی کسی بھی شعبے میں وہ کامیاب ہو. اگر اس کا فوکس اس بات پہ ہے کہ میں اپنی نیت میں صاف ہوں, میں اپنے پیشن میں سنسیئر ہوں, اور میں کر بالکل ٹھیک وجہ سے رہا ہوں, میں اس وجہ سے نہیں رہا کہ لوگ میرے پیچھے بھاگے اور پیسہ میرے پیچھے آئے. آپ اپنے پیشن کے پیچھے بھاگتے ہو تو پھر آپ کے پیچھے پیسہ بھی بھاگتا ہے, آپ کے پیچھے شہرت بھی بھاگتی ہے, آپ کے پیچھے دنیا کی ہر اپرچونٹی بھاگتی ہے. اور میرا یہی ماننا ہے کہ وین یو آر پٹ انڈر سچ ٹیسٹ, اور جب آپ امتحانات آتے ہیں تو پھر آپ اپنے اس فوکس پہ قائم رہو کہ نہیں, میں اپنے ایفرٹ میں سنسیئر رہوں. ایفرٹ میں سنسیئر رہنا, اور اپرچونٹی جہاں جہاں آپ کا شوق ہو, جہاں آپ کا پیشن ہو, تو وہاں پہ
جو بھی چھوٹی موٹی اپرچونٹی آ رہی ہے اس میں قدم ضرور رکھنا چاہیے. اب جیسے ٹی وی کے اوپر میں جو آیا ہوں, اللہ تعالیٰ نے بہت آسان بنایا اس کے بعد ٹی وی پہ آنے کے لیے. یہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ فائنلی جب میں کراچی میں تھیٹر کے ذریعے گیا تو یہاں بھی تھیٹر کیا ہوا تھا اسلام آباد میں, آپ کا ریڈیو شو کیا ہوا تھا, پی ٹی وی کے ساتھ کام کیا ہوا تھا, اور تھیٹر مجھے جب کیا تھا تو کراچی جانے کے بیچ میں میرے خیال سے کوئی آلموسٹ 7-8 سال کا گیپ تھا. تو اگر میں یہاں والا تھیٹر یہ سوچ کے کرتا کہ یا سوچ کے نہ کرتا کہ یار اسلام آباد میں تھیٹر کرنے سے کیا فائدہ پڑتا, کون سا ایکسپوجر ہے, یہاں تو میڈیا ہاؤسز بھی زیادہ نہیں ہیں, تو مجھے نہیں فیم ملے گا, مجھے کچھ نہیں ملے گا, جنگل میں مور ناچا. ایگزیکٹلی. تو اگر میری اس وقت یہ سوچ ہوتی کہ میں نے نہیں کرنا تھیٹر یہاں پہ, میں ویٹ کروں گا یا میں کراچی جا کے کچھ ٹرائی کروں گا, تو وہ کہانی کہیں سے نہ بنتی. کیونکہ یہاں پہ جو میرا کیا ہوا تھیٹر تھا اسی کی وجہ سے مجھے انور صاحب کا تھیٹر ملا جس میں میں نے قائد اعظم کیا کراچی میں, اور وہ پلے دیکھنے کے لیے ہم ٹی وی کے مالکن, ایئر وائی, جیو سب وہ موجود تھے. اور جب میرا پلے ختم ہوا تو مجھے کسی ٹی وی اسٹیشن جا کے آڈیشن نہیں دینا پڑا, میرے پاس کال آنا چاہیے. اچھا زاہد یہ بتاؤ, کیونکہ تمہارا وہ جو کیریکٹر تھا جس میں تم نے جنا کا کردار, اس کو کیسے کنسیو کیا, کیا قائد کی ویڈیوز دیکھی, ان پہ جو فلمیں بنی ہیں وہ دیکھی, تصاویر, وہ باڈی لینگویج واز سو کلوز ٹو پرفیکشن. الحمدللہ جی, بس وہ آپ کو سب جانتے ہیں کہ قائد اعظم صاحب کے اوپر ویڈیو فوٹیج بہت کم ہے, مشکل سے کوئی 4-5 آپ کو کلپس ملیں گی جو ان کی اسپیچز کی ہیں. تو باڈی لینگویج وغیرہ کنسیو کرنے کے لیے بہت سارا پارٹ امیجنیشن پہ ہی ڈپینڈ کرنا پڑا. اور پھر دوسری طرف میرے پاس انور مقصود صاحب تھے, لیجنڈری انور مقصود صاحب, تو ان کی گائیڈنس کے اوپر. اور فزیکلی بہت ٹیسٹنگ وہ رول تھا, بیکاز آپ کو بھی یاد ہوگا جب میں یہاں سے گیا تو اچھا خاصا ہیلدی تھا, تندرست نوجوان تھا, بٹ پلا پلایا بالکل. تو لیکن مجھے قائد اعظم صاحب کو پورٹری کرنا تھا ان کی بالکل اینڈ آف لائف پہ, جہاں پہ ہی از ویری فریل اینڈ ویری ویک. تو سب سے بڑا امتحان میرے لیے اس وقت فزیکلی تھا, when I had to lose, I did end up losing around 22 kgs in the span of 3-4 مہینے. بہت سے تمہیں چیزیں ملی, شاید میرا خیال ہے اتنا کا تم نے ڈریم بھی نہیں کیا ہوگا. بالکل بھی. لیکن ایسا کون سا خواب ہے جو ابھی پورا نہیں ہوا, ایسی کون سی ڈریم ہے that you would like to share with my audience, جس کے لیے وہ تمہارے لیے دعا کریں. Where do you see yourself in 10 years? کیا کرنا چاہو گے ایسا جو ابھی تک نہیں ہوا؟ توفیق بھائی میں سچ بتاؤں تو دیکھیں اگین وہی والی بات ہے کہ میں کبھی ان چیزوں کے پیچھے بھاگا نہیں کہ میں ڈرامہ آرٹسٹ بنوں یا لیڈ بنوں یا ایوارڈ ملے یا پیسے بہت اچھے کماؤں. میں ان چیزوں کے پیچھے نہیں بھاگا. تو ابھی میرے پاس اس طرح کی کوئی لسٹ باقی نہیں ہے کہ یہ کرنا ہے. اچھا, لسٹ پوری ہو چکی ہے. ہاں, اور یہ بڑی مزے کا ایک کنفیوژن بھی ہے کہ آپ سینکڑوں لٹریچر کی کتابیں آپ کو ملیں گی آن ہاؤ ٹو اچیو یور ڈریمز, ہاؤ ٹو اچیو یور گولز. یہ بات کوئی نہیں کرتا کہ واٹ ڈو یو ڈو وین یو گیٹ دیئر, جب مل گیا تو اس کے بعد کیا کرنا ہے. تو میں اس باقاعدہ کنفیوژن سے گزرا ہوں اوور دا لاسٹ 5 years. تو اب جہاں جو میری ڈریمز ایسپریشنز ہیں, میں سچ بات اگر کروں گا, کرنا چاہوں گا آپ کی اجازت سے, اور لوگوں کو بھی یہ بات کرنا چاہوں گا, تو اب جا کے میں ایسی جگہ پہ کھڑا ہوں جہاں میں نے ہوللی اینڈ سوللی ریئلائز کر دیا ہے کہ ہر کامیابی اور ہر ناکامی میں صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے. تو بہتر یہ ہے کہ اس کی طرف واپس مڑ جاؤ, اور مڑنے کا طریقہ صرف نیت سے نہیں ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ میرا بڑا کنیکشن ہے جی اللہ تعالیٰ کے ساتھ. میں بھی اس بات کو مانتا تھا, کیونکہ جب آپ کی نیت صاف ہوتی ہے, چاہے آپ شو کر رہے ہیں, چاہے آپ ڈاکٹر ہیں, وکیل ہیں, آپ کی نیت صاف ہے تو واقعی آپ جڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ. لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر طریقہ بتایا کہ میرے ساتھ جڑنا ہے, میری عبادت کرنی ہے, تو یہ کچھ فرائض ہیں. سو میں مولانا ساؤنڈ نہیں کرنا چاہتا, اور میرے اچھے دوست حمزہ عباسی نے بھی ریسنٹلی یہ بات کی ہے, تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور یہ حقیقت ہے, میں اپنے ینگسٹرز کو خاص طور سے کہنا چاہوں گا, دنیا میں جو پیشن رکھنا ہے رکھو, جو ڈریم پرسیو کرنا ہے کرو, جو بھی گول کرنا ہے کرو, لیکن ساتھ ساتھ آپ نے 5 نمازیں پوری رکھنی ہیں. وہ کر کے دیکھو تو صحیح, اللہ کیا کیا نہیں آپ کے قدموں میں لا کے رکھ دیتا. رائٹ, تھینک یو سو مچ, آل دا بیسٹ. بڑا مزہ آیا, بڑے عرصے سے ہم اس کو لک فارورڈ کر رہے ہیں. گریٹ ٹو بی ہیئر, تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می آن یور شو. جیتے رہو. ہم رائزنگ پاکستان کی اس نشست سے اب آپ سے اجازت چاہیں گے. زندگی نے دی اجازت, پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.
मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपनी अखबार फरोश से तलब करें। सनती मालिकान मुतवज्जे हों, कोरोना वायरस के खतरे के पेश नजर चंद एहतियाती तदाबीर पर अमल करना इंतहाई जरूरी है। बायोमेट्रिक हाजिरी पर पाबंदी आयद करें, थर्मल स्कैनिंग की सहूलत यकीनी बनाएं, मुलाजिमीन के लिए मास्क और दस्तानों का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, दाखिली और खारजी रास्तों पर सैनिटाइजर्स की दस्तयाबी यकीनी बनाएं, मुलाजिमीन को 8 घंटे के दौरानिये के हिसाब से 2 शिफ्टों में तकसीम करें। कोरोना वायरस की अलामात की सूरत में मुतासरा मुलाजिम की दफातर या काम की जगह पर आने जाने पर पाबंदी आयद करें। आगाही मुहिम के हवाले बैनर्स आवेजा करें। दफातर में या काम करने वाली जगह पर बार बार हाथ धोने की सहूलत मौजूद हो। मालिकान और कारकुनान के कपड़ों को जरासीम से पाक करने के लिए स्प्रे करें। ऐसे वर्कर्स जिनमें कोरोना की अलामात जाहिर हो जाएं, उनके लिए आर्जी कयामगाह या करंटीना कमरे का इंतजाम किया जाए ताकि उनको टेस्ट रिजल्ट आने तक करंटीना किया जा सके। स्टाफ के दफातर या काम की जगह आने जाने के लिए जराए आमदरफ्त में एहतियात बरती जाए ताकि हजूम से बचा जा सके। स्टाफ को इस बात का पाबंद बनाया जाए कि काम के दौरान या कोई चीज खाते हुए एक दूसरे से कम 2 मीटर का फासला रखा जाए। इन एहतियाती तदाबीर पर अमल करें, खुद भी महफूज रहें और दूसरों को भी महफूज रखें। सुनते थे दुनिया ग्लोबल विलेज बन जाएगी, फिर सुना दुनिया ग्लोबल विलेज बन गई है और अब तो लगता है दुनिया सिमटकर हमारी मुट्ठी में आ गई है। हर लम्हे कोई अपडेट, कोई ना कोई खबर, कुछ ना कुछ नया। इसीलिए हम आपके लिए ला रहे हैं वर्ल्ड इन व्यू। पूरे हफ्ते दुनिया भर में होने वाली सब न्यूज और अपडेट ताकि कुछ मिस ना हो। वर्ल्ड इन व्यू देखिए हर हफ्ते रात 7:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। ये आपका इख्तियार है कि किसी हुकूमत को ताकत अता करें या बरतरफ कर दें, लेकिन इसके लिए हुजूम का तरीका इस्तेमाल करना हरगिज दुरुस्त नहीं है। आपको अपनी ताकत का इस्तेमाल सीखने के लिए निजाम को समझना होगा। अगर आप किसी हुकूमत से मुतमन नहीं हैं, तो आइन आपको मज़कूरा हुकूमत बरतरफ करने का इख्तियार देता है। लिहाजा आइनी तरीके से ही ये अमल अंजाम दिया जाना चाहिए। लोगों के लिए मेरे साथ काम करना इसलिए परेशान कुन है कि शायद मैं किसी कारकुन से ये कह दूं कि यसू मसीह का किरदार अदा करो, या मैं किसी बच्चे से कह सकता हूं कि बिल्कुल दुरुस्त अदाकारी करो, या किसी अदाकार से कहता हूं कि मैं इसे कोई लाइन नहीं दूंगा, ना ही इसको बताऊंगा कि इसे क्या करना चाहिए। आखिर में वो शायद ड्रामाई मुशीर बन जाए, लेकिन स्टेज अदाकार हरगिज नहीं। आदमी कभी वक्फा नहीं लेता है। चलो इसका गला काट दो, काट दो, काट दो। मीलो राव यूरोप के कामयाब और मुतनाज़ हिदायतकारों में से एक है। इसका वाज़ेह मिशन है, वो अपने फन से दुनिया को एक बेहतर मकाम बनाना चाहता है। वापस जाओ, वापस जाओ। मीलो राव ने हमेशा थिएटर, फिल्म और सियासी सरगर्मी में अपनी तमाम तर तवानाई सर्व की है। उसे क्या मुतहरिक रखता है, वो कौन है? बेल्जियम का शहर घन, छोटा और नाकाबिले यकीन हद तक जिंदा दिल है। बेल्जियम के दारुल हुकूमत ब्रसेल्स के साए में यहाँ एक काबिले जिक्र सकाफती मंजर तैयार हुआ है। हम मीलो राव से एंटीगंट थिएटर में मिले, जहाँ वो आर्टिस्टिक डायरेक्टर हैं।
آپ سوئس ہیں اور ایک بیچین روح کے طور پر جانے جاتے ہیں. گنٹ میں کیسے آنا ہوا؟ بیلجیم اور میرا ساتھ بہت پرانا ہے. نہ صرف گینٹ بلکہ برسلز میں بھی پچھلے 10-15 سالوں سے لا تعداد کو پروڈکشنز کی ہیں. یہاں بہت سی اقلیتیں ہیں. آپ اس کا موازنہ جرمنی سے نہیں کر سکتے. یہاں مختلف قسم کی آڈینس ہے. یہاں کاسموپولیٹن سوسائٹی تک رسائی زیادہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہاں تھیٹرز میں مختلف اقسام کے فنون کو ملانے کا رواج ہے. بہت سے فنکار شروع سے ہی رقص، فلم اور تھیٹرز کو ملا رہے ہیں. جب میں آیا اور کہا کہ مجھے ایک بھیڑ، 2 کتے اور ایک جہادی درکار ہے تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم یہ سب مہیا کریں گے. جبکہ جرمنی میں مجھے کہا جاتا کہ تم پاگل ہو، تمہیں ہمارے طائفے کے ساتھ کام کرنا پڑے گا جو کہ مشتمل ہے چند بوڑھے سفید فام آدمیوں پر. میلو راؤ کے اینٹی گنٹ تھیٹر میں آرٹسٹک ڈائریکٹر کی حیثیت سے پہلے ڈرامے نے گنٹ کے مشہور فن پارے اور شہریوں کو خراج عقیدت پیش کیا. وہ کاسموپولیٹن تھیٹر بنانا چاہتا ہے لیکن وہ صرف ڈراموں کی ہدایت کاری نہیں کرنا چاہتا. مجھے واقعی یہ پسند ہے اور میں اس کے بارے میں بہت پرجوش ہوں، لیکن پھر یہ بورنگ اور تناؤ کا باعث بن جاتا ہے. لہٰذا میں سفر کر کے اور کچھ بامعنی کام کر کے خوشی محسوس کرتا ہوں. میلو راؤ نے افریقہ میں کافی وقت گزارا ہے. ہیٹ ریڈیو میں انہوں نے روانڈا میں 1994 میں ہونے والی نسل کشی کی جانچ کی، خاص طور پر ریڈیو اسٹیشن RTLM کا کردار جو قتل عام کے دوران نسل پرستانہ پروپیگنڈا نشر کرتا رہا. متاثرین نسل کشی نے ریڈیو میزبانی کے فرائض انجام دیے. میلو راؤ افریقہ میں اس کے بارے میں پروجیکٹس پر کام جاری رکھے ہوئے ہیں. میں نے اس خطے میں اتفاقاً کام کیا ہے. پہلے روانڈا اور پھر مشرقی کانگو گیا اور دیکھا کہ تمام پریشانیوں، بحرانوں اور نسل کشی کو برآمد کیا گیا ہے کیونکہ بہت سے لوگ مشرقی کانگو فرار ہو گئے تھے اور وہاں عدم استحکام کی وجہ سے ریاست منہدم ہو گئی. بہت سی کمپنیوں نے اس ناکام ریاست کا فائدہ اٹھایا. انہوں نے دیکھا کہ وہ صرف کسی کو رشوت دے کر سونا اور کولٹن حاصل کر سکتے ہیں. وہاں بہت زیادہ ذخائر موجود ہیں. جنگ ابھی بھی جاری ہے. لہذا میں نے سوچا آئیے ایک ٹریبیونل قائم کریں، صورتحال کا جائزہ لیں، بین الاقوامی عدالت قائم کریں. ہمیں ہاگ سے ججز مل گئے جہاں ایک کریمنل کورٹ موجود ہے اور کانگو سے مختلف قانونی نظاموں کو ملا رہے ہیں. اور ہم نے کمپنیوں سے وابستہ 3 کیس بھی شامل کیے تاکہ ہم اس طرح کے کیس کا ٹرائل ممکن بنا سکیں. ٹریبیونل کے لیے اٹھیں. وقوعات رات کے وقت پیش آئے. تو کیا پولیس صرف دن کے اوقات کار میں کام کرتی ہے؟ علامتی ٹریبیونل اور فلم کانگو میں جمہوریت کی حوصلہ افزائی کرنے کا ایک طریقہ تھا. جب ہم نے 2 سال بعد فلم کی نمائش کے لیے کانکنی کے شہروں کا رخ کیا تو لوگوں نے کہا کہ جو کچھ ہوا تھا بہت خوفناک تھا. انہوں نے کہا کہ اگر کوئی تبدیلی نہ ہوئی تو وہ ووٹ ڈالنا بند کر دیں گے اور انقلاب آ جائے گا. یہی بات ہم نے مشرقی جرمنی میں بھی دیکھی جب سب نے کہا بس بہت ہوا. اب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے تھیٹر کا حقیقت پر اثر پڑے اور یہ ٹریبیونل کے نتیجے میں کانگو میں ہوا نہیں؟ اس کا اثر یہ ہوا کہ ہم نے جن صوبوں میں کام کیا تھا وہاں کے 2 وزیروں کو برطرف کر دیا گیا، مائننگ منسٹر اور وزیر داخلہ. یہ ظاہر ہے کہ وہ مکمل طور پر نااہل، بدعنوان اور یہاں تک کہ مجرم تھے. dass die politische Klasse und überhaupt die wirtschaftliche Elite sich rechtfertigt. میری ہمیشہ یہی امید رہی ہے کہ سیاسی طبقہ اور کاروباری اشرافیہ کو کسی ادارے کے آگے جواب دہ ہونا چاہیے. یہی اصل مقصد ہے. وہ اپنے تھیٹر کے ساتھ کرائسس زون میں 1 سال میں ایک پروجیکٹ کرتا ہے. 2019 میں وہ کچھ اداکاروں کے ساتھ موصل عراق گیا دور جدید کا اوریسٹیشیا اسٹیج کرنے، جو کہ قدیم یونانی سانحات پر مبنی داستان ہے. Theater gibt es nicht. Was wir vorgefunden haben, ist so eine Art Kunsthochschule.
वहाँ कोई थिएटर नहीं है। हमें फाइन आर्ट्स की अकेडमी मिली, लेकिन पहले इस शहर को अमरीकियों ने फतह किया, फिर अलकायदा ने, फिर IS के जेर कब्जा रहा। Und das hat dazu geführt, dass sämtliche Kunst IS के दौरे हुकूमत में तमाम फनून लतीफ़ा पर पाबंदी आयद कर दी गई और फनकारों को फांसी दे दी गई। ये आसान काम नहीं था। इराकियों को थिएटर का तजुर्बा बहुत कम था और उन्हें बैरून मुल्क जाने की इजाजत भी नहीं थी, जैसे कि पहले से मंसूबा बनाया गया था। चुनाचे राव ने उन्हें इराक में फिल्माया और बेल्जियम में परफॉर्मेंस के दौरान मनाजिर को स्टेज पे पेश किया। Bizar om hier te zijn. Het is alsof ik यहाँ अजीब महसूस होता है। ऐसा लगता है जैसे बैक वक्त किसी फिल्म के सेट पर हैं और कदीम दौर में। ये हवास बाख्ता कर देने वाला है। शाही खानदान में कत्ल और इंतकाम के बारे में एक कदीम यूनानी अलमिया मौजूदा इराक में तब्दील हो गया। ये एक ऐसा मुल्क है जो कत्ल और इंतकाम के बारे में सब जानता है। एक बार फिर मिलोराव ने इस हकीकत की खोज लगाई कि किस तरह मुतासरीन और मुजरिम मिलकर रह सकते हैं। नाम निहाद इस्लामी रियासत के जंगजुओं के बारे में क्या किया जा सकता है, इंतकाम या कसास। उन्होंने इराकी फनकारों से पूछा कि उन्हें क्या करना चाहिए। हमें दाइश जंगजुओं को सजाए मौत देनी है। हमें उन्हें इसी तरह मारना चाहिए जिस तरह उन्होंने हमें मारा। हमें उन्हें मारना है क्योंकि उन्होंने हमारे बच्चों को भी नहीं बख्शा। उन्होंने सरासर सफाकी से बच्चों को हलाक किया। दाइश ने हमारे शहर को तबाह कर दिया। उन्होंने हमारे लोगों को मारा, सरासर तबाही। हम मूसल के लोग उसे कत्ल नहीं कर सकते। हम उसे इराकी अदालत में ले जाते हैं। हमें बदउनवानी से पाक एक इंसाफ पसंद अदालत चाहिए। लेकिन जब हम दाइश जंगजू पकड़ते हैं, बाद में पूछने पर उनका जवाब मुख्तलिफ होता है। मुझे तवक्को थी कि वो सब माफी के हक में वोट देंगे, लेकिन इन सब ने इज्तनाब किया। उन्होंने कहा हम एक मुर्गी को भी नहीं मार सकते, तो हम किसी को मौत के घाट उतारने के लिए कैसे वोट दे सकते हैं। फिर भी अगर हम उन्हें मुआफ कर देते हैं तो गोया हमने इंसाफ मिटा दिया। इसी वजह से मेरी उम्मीद अब भी अदारों के साथ है। वो इंसाफ मौजूद है। लिहाजा लोग कहते हैं मैं लड़के को नहीं मार सकता, लेकिन मैं नहीं चाहता वो आजाद हो जाए, इसीलिए मैं उसे काबिल भरोसा अदलिया के हवाले कर दूंगा। लेकिन अगर ऐसी कोई अदालत ही ना हो तो फिर क्या करें। मीलो दूसरे लोगों के बनिस्बत चीजों को थोड़ा आगे बढ़ाना पसंद करता है। मेरे ख्याल में थिएटर को यही करना चाहिए। हमें यही करना चाहिए। लोगों को अपनी और हमारी जिंदगी के मुतालिक सोचने पे मजबूर करना चाहिए, और यही उसने किया। Maybe provocative. शायद वो उकसाता है और शायद कभी कभी जरा आगे निकल जाता है, लेकिन मुझे लगता है कि ये ठीक है। ये मुखालिफ से बेहतर है। मीलो सीधा वहाँ जाता है जहाँ तकलीफ पहुँचती है। इराकी फनकारों ने भी चीजें हद से तजावुज की। इस तरह का प्रोजेक्ट मकामी लोगों के लिए क्या करता है? जब हम लोग जा रहे थे, लोगों ने कहा ये बहुत अच्छा था। 20 सालों में पहली बार एक बड़ा ग्रुप आर्ट प्रोजेक्ट करने आया, न कि शहर फतह करने। और स्टेस इन मूसल एक कामयाबी की दास्तान है। यूनेस्को ने फिल्म देखी। सेक्रेटरी जनरल ने कहा आप हमें मशवरा दें। इससे मालूम होता है कि कितना कलील राब्ता है हमारे 2 बार के विजिट की बिना पर। हमसे पूछा जा रहा है कि किसकी हिमायत करनी चाहिए। मुझे अभी मूसल के रूह रवां प्रोग्राम के शोबा फिल्म और थिएटर का डायरेक्टर कंसल्टेंट नामजद किया गया है। मैं वहाँ थिएटर तामीर करने जा रहा हूँ। Dreieck, also Deutschland, Belgien, vielleicht noch Frankreich, Irak, Mosul. और 3 सरहदी ममालिक जर्मनी, बेल्जियम और शायद फ्रांस से तबादला करूंगा। क्या आप वाकई पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं? ये एक दिलचस्प वक्त है, और जब मैं यहाँ रिहर्सल्स करता हूँ, जैसा कि अभी मुझे अंदाजा होता है कि ये वाकई मुश्किल काम है। जब आप किसी सरगर्मी में शामिल होते हैं तो आप उसमें मशगूल हो जाते हैं।
Theaterarbeit oder Filmarbeit. मेरे ख्याल में असल एक्टिविटिज्म मेरे लिए नहीं है और खालिस्तान थिएटर भी मेरे लिए नहीं है। यहाँ इटली में वाकई बहुत अच्छा लगा। मैंने यीशु मसीह का सीन कॉस्ट्यूम में फिल्माया और कुछ डेमोन्स्ट्रेशन में हिस्सा लिया। राव ने अपनी ताज़ा तरीन फिल्म द न्यू गॉस्पेल की शूटिंग जनूबी इटली के शहर मटीरा में की। ईसा और उनके बेशतर हवारी अफ्रीकी तारिकीन वतन और महाजर हैं। कुछ ईसाई हैं और कुछ मुसलमान। राव की फिल्म की कास्ट के ज्यादातर लोग मटीरा के मज़ाफात में खेमा बस्ती के रिहायशी हैं। लेकिन ये कोई तारीखी फिल्म नहीं है, ये मौजूदा दौर की अफसोसनाक कहानी है। राव का ईसा एक मुआशरती इनकलाबी है जो हुकूक से महरूम अफराद के लिए लड़ रहा है। Der Film zeigt ja einerseits Stationen aus dem Leben Jesu, aber andererseits gibt es eben diese Revolte della Dignità. एक तरफ फिल्म में ईसा की जिंदगी के वाकयात दिखाए गए और दूसरी जानिब रिवेल्टा डेला डिग्निटा तारकीन वतन की सूरत हाल क्या है और आपको इन कैंपों में लोगों को भर्ती करने में किन दुश्वारियों का सामना है। मैंने वहाँ का सफर किया और महसूस किया कि ये खूबसूरत छोटा सा शहर है जो कि कई फिल्मों में यरूशलेम के डबल के तौर पर फिल्माया गया है। पनाहगज़ीन महाजरीन से घिरा हुआ है। इसमें कई लोग ऐसे हैं जो डबलिन रेगुलेशन की बदौलत वहीं फंस गए हैं। वो टमाटर और संतरे के बड़े बड़े बागात में इस्तेहसाल किया जा रहा है, यहाँ तक कि वो मर जाए या कहीं गायब हो जाए। वो ना घर जा सकते हैं और ना ही कहीं और। वो इटली में कैदी हैं, हुकूक से महरूम, गैर कानूनी और बेनाम, बिल्कुल ऐसे लोग जिनके लिए यीशु मसीह खड़े हुए थे। हकीकत और अफसाने के दरमियान हुदूद धुंधला जाती हैं। मीलो राव के फनकार बेहतर काम और बेहतर जिंदगी के लिए जंग लड़ रहे हैं। उन्होंने तमाम जाती तौर पर इस्तेसाल का तजर्बा फील्ड हैंड के तौर पर किया, जिसका कोई हक नहीं है। अब वो माफिया और बड़ी बड़ी कंपनियों के खिलाफ बगावत कर रहे हैं जो उनकी मजदूरी से फायदा उठाते हैं। हमें ऐसी जगह बनानी होंगी जहां लोगों को माफिया के लिए काम नहीं करना पड़ेगा, बल्कि अपने बागात के लिए काम करें। हमने लोगों को याद दिलाने की कोशिश की है कि एक कानूनी बुनियाद मौजूद है, जैसा कि बाइबल में कहा गया है। मैं कानून को खत्म करने नहीं आया, बल्कि उसको पूरा करने आया हूँ। मटीरा के गिरदोनवाह कैंपों के मुहाजिरीन बड़ी रैली के लिए आए हैं। वो रिवोल्टा डेला डिग्निटा के लिए तैयारी कर रहे हैं, जो अदाकारों ईसा और उसके शागिर्दों ने शुरू किया था। मकामी लोगों ने भी उनके मुतालिबात पर इजहार यकजहती किया, रिहाइश का हक और इस्तेहसाल का खात्मा। ये एहतजाज द न्यू गॉस्पेल का भी हिस्सा बनेगा। आप थिएटर डायरेक्टर और यूनिवर्सिटी के लेक्चरर हैं। आप किसी किताब की सीरीज लेकर आ रहे हैं और हमेशा 2, 3, 4 काम एक वक्त में हो रहे हैं। क्या आप वर्कहॉलिक हैं? हाँ, मैं हमेशा से ऐसा ही हूँ। मुझे बहुत ज्यादा काम करना पसंद है क्योंकि ये लोगों के साथ रवाबित बढ़ाने का मेरा तरीका है। अगर मैंने महज पागलों की तरह काम किया और 500 मशीन पार्ट्स बनाए तो फिर मैं वर्कहॉलिक होऊंगा और मेरे लिए ये बिल्कुल काबिल कबूल नहीं होगा। मैं हैरत अंगेज तौर पर बहुत कम कमाता हूँ। अगर मैं अपने वर्क आवर्स की गिनती करूँ और अब भी हर दिन काम करता हूँ तो फिर हासिल होने वाली रकम उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं। मैंने अपने मंसूबों के जरिए कर्जों का एक पहाड़ चढ़ा लिया है जो कि हमेशा अंडर फंडेड रहे, टैक्स के मसाइल का शिकार रहे या डिलीवर नहीं हो पाए। मैंने कुछ कंपनियां बनाई जो किसी वजह की बिना पर खत्म हो गई और ये सब इसलिए किया ताकि मैं बेतहाशा काम कर सकूं। ये बहुत मुतजाद बात है। आप बाप भी हैं, क्या अहले खाना के लिए वक्त निकाल पाते हैं? बहुत कम।
बहुत कम। मैंने बेटियों की फोटो स्क्रीन सेवर के तौर पर लगाई हुई है। जब मैं उसे देखता हूँ तो सोचता हूँ कि वो सबसे अहम चीजें हैं। जाहिर सी बात है, मैं महसूस करता हूँ कि वो सबसे अहम है, लेकिन मैं बहुत मिस करता हूँ। इसके साथ ही मैं गेंट में काम करता हूँ और कोलोन में रहता हूँ, जो कि नजदीक है। लिहाजा मैं कोशिश करता हूँ हफ्ते में 2 या 3 दिन घर रहूँ। मैं अक्सर मीटिंग्स और रिहर्सल्स कोलोन में रखता हूँ। मेरी फैमिली की वजह से लोगों को मुझसे मुलाकात के लिए कोलोन आना पड़ता है। मैं ज्यादा से ज्यादा वक्त वहाँ गुजारने की कोशिश करता हूँ। गालिबन उन्हें खुशी होगी कि ऐसे पुरजोश बाप का साथ पूरे हफ्ते के लिए न पा सकें। हाँ, मेरे ख्याल में ये सच है। मेरी फैमिली बिल्कुल मेरे साथ काम करने वालों की तरह मुझे हर वक्त नहीं देख पाते, जो कि पॉजिटिव बात है, क्योंकि फिर आपको दोबारा मिलना अच्छा लगता है। ये कोई इतनी तकलीफ से रूटीन नहीं है। रूटीन वो आखिरी चीज है जो लोग मीलू राव के साथ जोड़ सकें। वो तवानाई और गैर मामूली आइडियाज से भरपूर है। वो एक बेहतरीन नेटवर्कर है जो पुरतजस्सुस है और नई चीजें आजमाने से नहीं डरता, लेकिन वो अपनी हुदूद जानता है, अपने आप को लगातार चैलेंजेस देता रहता है और उनको भी जो उसके साथ काम करते हैं। अदाकारा उर्जिना लॉर्डी ने राव के साथ कई कामयाब प्रोडक्शंस में काम किया है। फिलहाल वो ब्राजील में सहूलियात से महरूम लोगों के लिए नया प्रोजेक्ट तैयार कर रहे हैं। So ein Projekt, das läuft ja über ein Jahr, sind wir da in Kontakt und immer wieder हम इस प्रोजेक्ट के लिए 1 साल से राब्ते में हैं और डायरेक्शन मुतवातिर तब्दील होती रहती है। मैं इसकी आदी हो चुकी हूँ और मेरे ख्याल में ये हैरत अंगेज है। वो हमेशा बेतरतीबी को तरतीब में लाता है और ये उसकी अजीम ताकत है। हालांकि ये परेशान कुन भी है, लेकिन मजमूई तौर पर ये एक ताकत है। कंपैशन, द हिस्ट्री ऑफ द मिशिगन। इसमें उर्जिना लॉर्डी ने एक एनजीओ वर्कर का रोल किया जिसको खुद अपनी हुदूद और तासुबात का सामना करना पड़ता है। इनमें 70 या 80% मर्द हैं, औरतें और बच्चे बहुत कम हैं। वो सब एक तरह से हिपस्टर्स रखते हैं। कुछ लिबास हैं, छोटी सी दाढ़ी और जेल से चिपके बाल के साथ। आप ज्यादा मुआवजे वाले मौजूद से निपटते रहते हैं, लेकिन थिएटर के उमूमी असरात से बच भी जाते हैं। स्टेज पर बड़े जज्बात और इश्तियाल अंगेजी से निकल आते हैं। आपके फनकार गवाहों की तरह अदाकारी करते हैं। क्या ये सब नाजरीन को मुश्किल में डालता है? मेरे थिएटर में गो कि मैं जर्मन नहीं हूँ, लोग शोर नहीं मचाते और दीगर ममालिक में भी ऐसा नहीं होता। खुशकिस्मती से ये तरीका सिर्फ जर्मन इलाकाई थिएटर में राइज है, जो हमेशा मुझे दूर रखता है। ये लोग मुझ पर क्यों चिल्ला रहे हैं जब वो ये जिताना चाह रहे हैं कि उन्होंने कोई कोलोक्यूशन कोर्स कर रखा है, तो मैं उनके करीब कैसे आ सकता हूँ? एक और चीज जो मुझे हमेशा दिलचस्प लगी वो है किसी को सुनना। कोई कहानी सुनकर मुझ में कुछ मुतहर्रिक होता है। ये थिएटर इफेक्ट्स में से एक है। यही वजह थी कि मीलू राव ने 5 इजी पीसेस ड्रामा स्टेज किया, जो कि एक बेल्जियन चाइल्ड मॉन्स्टर्स और कातिल मार्स जूट्रॉक्स के बारे में था। ज्यादातर रोज हत्ता के जूट्रॉक्स का रोल भी बच्चों ने अदा किया, ताकि बालिगान और बच्चों के दरमियान रिश्ते की अहमियत को उजागर किया जा सके। मैंने हमेशा खुद से सवाल किया कि ऐसा मजबूत रिश्ता स्टेज पे क्यों नहीं दिखता, और जब ये केस सामने आया मैंने सोचा मुझे थिएट्रिकल तरीके इस्तेमाल करके दिखाना चाहिए कि असल में क्या होता है। मार्क बच्चों को अगवा करता था, लेकिन वो दरअसल कहानियां सुनाकर उनका जहन कंट्रोल करता था और उनसे वो काम कराता था जो वो करना नहीं चाहते थे। किसी बच्चे के कातिल की तस्वीर कशी करने में उनका क्या काम है, या मुतासिरीन या फिर मायूस वालिदैन का किरदार अदा करना।
कहा यह जाता है कि जानवर और बच्चे हमेशा मुस्तैद रहते हैं। हम मुख्तलिफ तरीकों को अपनाते हुए बच्चों के साथ उस हद तक रिहर्सल करते थे कि जब तक वो उन तमाम किरदारों को पेशा वाराना अंदाज में करने के काबिल हो जाते, और साथ ही इस बात का मुशाहिदा करते हुए कि लोग किस तरह आंसू बहा रहे हैं। लेकिन सिर्फ बच्चे ही ऐसे थे जो सदमे से दो चार नहीं होते। मैंने इस चीज को बहुत अच्छा महसूस किया, क्योंकि आजादाना होने की तस्वीर में एक तरह की आजादी है। थिएटर में अक्सर ऐसा ही होता है। बुनियादी तौर पर आप सदमे से निकलकर इस पर काबू पा जाते हैं। अब आप क्या काम कर रहे हैं? मैं अपनी ईसा की नई फिल्म द न्यू गॉस्पेल की एडिटिंग कर रहा हूँ और साथ ही फैमिली नाम के एक नए ड्रामे पर काम कर रहा हूँ। उसमें मैं एक फैमिली से ये कहता हूँ कि वो एक और खानदान की कहानी सुनाएं जिन्होंने खुदकुशी कर ली थी और जिसकी वजूहात आज तक मालूम नहीं हो सकी, और मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि ऐसे वाकयात क्यों रूनुमा होते हैं। तो क्या आप बुराई को जुदा कर रहे हैं? हाँ, मैंने हमेशा यही किया है। प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड में अतिया जमा कराना बहुत आसान है। www.pmcrf.covid.gov.pk पे विजिट करें। डोनेशन का तरीका चुनें। अगर आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं तो रकम और ऑर्गेनाइजेशन का नाम डालें। SMS के जरिए डोनेशन के लिए 6677 पर SMS भेजें। ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर चुनने पर आपको प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड की अकाउंट डिटेल्स दी जाएंगी। जैज कैश के जरिए अतियात जमा करवाने हो तो जैज कैश ऐप, USSD कोड या जैज की वेबसाइट का इंतखाब करें। आप इजी पैसा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आगे आएं और प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड के जरिए पाकिस्तान के लिए कुछ मिलकर करें। जब हमने ब्रिलिश आर्चरों को बनाने का फैसला किया तो हमें यकीन था कि इसको जरूर पसंद किया जाएगा। हमने इस ड्रामे में 5 साल का अर्सा बल्कि 1 साल ट्रेनिंग शामिल कर लें तो ये 6 साल के दौरान हम दिन रात काम करते रहे। इसी दौरान खैमा बस्ती कायम की गई। इससे कबल कभी भी ऐसे ड्रामे पेश नहीं किए गए। हमारे लिए कई बार कई मनाजिर की शूटिंग करना बहुत मुश्किल काम हो जाता था। आप तुर्क हों और पाकिस्तान से मोहब्बत न हो, ये नामुमकिन है। बात करने का हक तो सबको है, लेकिन क्या वो बात दुरुस्त भी है? लेकिन जरूरी जो आपने सुना वो सच भी हो, वो अफवाह भी हो सकती है और किसी के एजेंडे का हिस्सा भी। तो जरूरत है एक इन्फॉर्म्ड डिबेट की, और इसीलिए मैं मिशेल बुखारी पूछूंगी वो सवाल जो है आपके ज़हन में, और जवाब दूंगा मैं इम्तियाज गुल। वजाहत करूंगा उन पेचीदा मसाइल की जिनके जवाब शायद आप भी तलाश कर रहे हैं। नुक्ता इम्तियाज देखिए हर जुमा से इतवार रात 10:05 पर सिर्फ PTV न्यूज पर।
موجود ہو وہ چاہے کسی بھی مشکل میں گر جائے ایمان اسے ہمیشہ ثابت قدم رکھتا ہے. جذبات میں آ کے روانہ تو ہو گیا ہے لیکن واپس آتا بھی ہے یا نہیں؟ ہم آ گئے ہیں بھائی. بس اب بہت ہو چکا, اب تمہاری منمانی نہیں چلے گی سلیمان شاہ. میں تیار ہوں استاد اعظم, اپنے بھائیوں کی طرح مسلمانوں کے خلاف حاضر ہوں. بھائی کو بھائی کا اور باپ کو بیٹے کا دشمن بنا دوں گا. اب تمہیں مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ اللہ ہی بچائے گا اور کون. دنیا کی کوئی قوم اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی جب تک اس کی خواتین مردوں کے شانہ بچانا معاشرے کی تعمیر و ترقی میں حصہ نہ لیں. عورتوں کو گھر کی چار دیواری میں بند کرنے والے انسانیت کے مجرم ہیں. کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں مضبوط قوت مدافعت انتہائی اہم ہے. یہ ہیں کچھ ایسی غذائیں جو ہماری قوت مدافعت بہتر بنانے میں بے حد مفید ہیں. قوت مدافعت پیدا کرنے والے پھل: چکوترا, مالٹا, لیمو. پپیتے میں وٹامن سی کا ذخیرہ ہوتا ہے. دن بھر میں درکار وٹامن سی کی مقدار کا 234% ایک پپیتے سے حاصل ہو سکتا ہے. کیوی میں نہ صرف وٹامن سی بلکہ پوٹاشیم کی بھی وافر مقدار موجود ہوتی ہے. کرونا وبا کے پیش نظر تعمیراتی انڈسٹری کے لیے چند احتیاطی تدابیر. بایو میٹرک حاضری سے گریز کریں. تعمیرات والی جگہ پر داخلی اور خارجی راستوں پر تھرمل گن کی دستیابی یقینی بنائیں. داخلی اور خارجی راستوں پر سینیٹائزر کی دستیابی کو یقینی بنایا جائے. تمام کارکن ڈیوٹی شروع ہونے کے وقت کام والے کپڑے پہنیں اور کام ختم ہونے پر نہانے کے بعد معمول کے کپڑے پہن لیں. کارکنوں اور صارفین کے درمیان رابطے ورچوئل مواصلات کے ذریعے رکھے جائیں. معاشرتی فاصلوں کے لیے 2 میٹر کی دوری اختیار کریں. متبادل یا اضافی شفٹوں کے ذریعے ملازمین کی تعداد کم سے کم رکھی جائے. مزدور حضرات کام سے پہلے اور بعد میں ہاتھ دھونا ہرگز نہ بھولیں. بیمار مزدوروں کو کسی صورت کام پر نہ بلایا جائے. ایسے ورکرز جن میں کورونا کی علامات ظاہر ہو جائیں ان کے لیے عارضی قیام گاہ یا قرنطینہ کمرے کا انتظام کیا جائے تاکہ ان کو ٹیسٹ رزلٹ آنے تک قرنطینہ کیا جا سکے. ملازمین کو اچھے معیار کے ماسک اور نقل و حمل کے ذرائع فراہم کریں. ڈرائیورز دوران سفر ماسک کا استعمال کریں. ایئر کنڈیشن نہ چلائیں اور کھڑکیاں کھلی رکھیں. خود بھی محفوظ رہیں, دوسروں کو بھی محفوظ رکھیں.